बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। अमीर जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी सैयद आरिफ शराजी ने कहा है कि हफ्ता यकजहती फ़लस्तीन के सिलसिले में 15 अक्टूबर बरोज़ इतवार 2 बजे दिन लियाकत बाग चौक मई रोड से फारा चौक तक राजा बाज़ार तक यकजहती फ़लस्तीन रैली निकाली जाएगी, जिसमें मर्दों और नौजवानों के अलावा ख़वातीन और बच्चे भी शरीक होंगे। उन्होंने गयूर मुसलमानों से अपील की है कि वो इसराइली जारहियत के ख़िलाफ़ और अपने मज़लूम फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ इज़हार यकजहती के लिए रैली में दोस्त, अहबाब और फैमिली के साथ शिरकत करें। इलावा अज़ीज़ ज़िले दफ्तर सैयद मौदूदी बिल्डिंग में ज़ोनल उमरा का माहाना तंजीमी इजलास भी मुनक्किद हुआ, जिससे खिताब करते हुए सैयद आरिफ शराजी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से नई हल्का बंदियों और उन पर एतराज़ात के अमल से कौमी इंतखाबात की तरफ पेशरफ्त का पता चलता है। तमगू मगू की कैफियत से निकलने और इबहम को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन जल्द अज जल्द इलेक्शन की तारीख का ऐलान करे। इजलास में नई हल्का बंदियों और इंतखाबात की तारीखों के हवाले से तफसीली जायज़ा लिया गया। इस मौका पर ज़ोनल उमरा ने अपनी अपनी रिपोर्टें पेश की। इजलास में महरूमिन के लिए मग़फ़िरत की दुआ भी की गई। गाज़ियाबाद, कमालाबाद, घरोटी और रावल टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में आइस्को काम की जानिब से रखे गए ट्राली ट्रांसफार्मर हटाकर खंभों पर लगे ट्रांसफार्मरों को बिजली की तरसील के लिए इस्तेमाल किया जाए। ये मुतालबा मेंबर कंटोनमेंट बोर्ड रावलपिंडी हाजी ज़फ़र इकबाल ने अपने बयान में किया है। उन्होंने कहा कि मज़कूरा इलाकों के ट्रांसफार्मर ख़राब होने पर आइस्को काम की जानिब से ट्रालियों पर आर्जी तौर पर ट्रांसफार्मर नस्ब करके बिजली की सप्लाई बहाल की गई है और कई माह गुजरने के बावजूद इन ट्राली ट्रांसफार्मरों को ताहाल हटाया नहीं गया, जिसकी वजह से इन इलाकों की गलियाँ और सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं और रिहायशियों और रिहायशी को ट्रांसपोर्ट के मामले में शदीद मुश्किल का सामना करना पड़ता है। इसलिए SECT सर्कल आइस्को और चीफ एग्जीक्यूटिव आइस्को इस्लामाबाद से अपील है कि फौरी तौर पर इन ट्राली ट्रांसफार्मरों को हटाया जाए और इन खंभों पर लगे ट्रांसफार्मरों की मरम्मत करके उन्हें फ़ाल किया जाए और उनके ज़रिए बिजली की सप्लाई की जाए और रास्तों को खोला जाए, वरना अवाम एहतजाज पर मजबूर हो जाएंगे। पंजाब टीचर यूनियन ज़िला रावलपिंडी की सीनियर नायब सदर मिसेस अमीर बेगम चौधरी की क़यादत में तहसील टक्सला की ख़वातीन असातिज़ा ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर हाजी उमर फ़ारूक से मुलाकात की और अपने मसाइल से उन्हें आगाह किया। इस मौके पर इन ख़वातीन असातिज़ा ने और चौधरी अमीर बेगम ने उन्हें बताया कि पंजाब के एपका के और महकमा तालीम के असातिज़ा के मसाइल जो हैं उनमें लीव इनकैशमेंट रूल्स में तरमीम और पेंशन रूल्स में तरमीम और 55 साल में रिटायरमेंट की तरमीम वापस लेने का मुतालबा है, जिसे पंजाब हुकूमत अभी तक हमें तस्लीम नहीं कर की, जिसकी वजह से हम एहतजाज कर रहे हैं। पंजाब भर में नामवर और बड़े बड़े स्कूलों को प्राइवेट किए जाने वाली साजिश किसी सूरत में कबूल नहीं की जाएगी। उन्होंने बताया कि एक साबिक MPA उमर फ़ारूक ने उन्हें बताया कि वो उनके मसाइल को तरजीह बुनियाद पर हल करवाने की भरपूर कोशिश करेंगे और टीचरों की हौसला अफजाई की जाएगी और कहा कि वो कोशिश करेंगे कि मसाइल को जल्द अज जल्द हल करवाया जाए। अंजुमन ताजरान सरदार आलम खान रोड के इंतखाबात में ताजर इत्तेहाद ग्रुप के मोहम्मद रिजवान सदर और हमजा तारिक जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। मुंतखब होने वाले दीगर उम्मीदवारों में बाबर शहदार जॉइंट सेक्रेटरी, नबील शौकत राब्ता सेक्रेटरी, सैयद जाहिद अली शाह सीनियर नायब सदर, उस्मान फ़ारूकी नायब सदर और एहसान खान फाइनेंस सेक्रेटरी मुंतखब हुए। ताजर इत्तेहाद ग्रुप मजमूई तौर पर 94 वोट लेकर कामयाब हुआ। पोलिंग सुबह 9 बजे से शुरू हुई और तमाम वोट पोल होने के बाद दोनों सदारती उम्मीदवारों की मौजूदगी में गिनती का अमल किया गया। कुल 140 वोट पोल हुए, जबकि 2 वोट मुस्तरद हुए। मध्य मुकाबला ग्रुप के उम्मीदवारों ने मजमूई तौर पर 44 वोट हासिल किए। इस मौका पर राजा मुश्ताक की ज़ेर सरबस्ती मुनक्कद की गई तकरीब अल्फ़बरदारी में मुंतखब होने वाले उम्मीदवारों से मरकज़ी तंजीमीन ताजरान पंजाब और अंजुमन ताजरान रावलपिंडी के सदर शर्जील मीर ने हलफ लिया। इस मौका पर 9 मुंतखब अदारों से खिताब करते हुए मरकज़ी तंजीम ताजरान पंजाब के सदर शर्जील मीर ने कहा
کہ وہ سردار عالم خان روڈ کے تاجروں کی بھرپور نمائندگی کریں گے اور تاجروں کو درپیش مسائل کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر شیخ عبدالوحید، طاہر تاج بھٹی، شوکت بٹ، ارشد محمود مغل، سید فرزند علی شاہ، ملک سعید، محمود اظہر یوسف، ڈاکٹر محمد اعجاز غوری، ڈاکٹر یونس شیخ سہیل، صدر انجمن تاجران کالج روڈ بھی موجود تھے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین کے ذاتی معالج اور شوکت خانہ اسپتال کے چیف میڈیکل آفیسر اور قانونی ٹیم نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی ذہنی اور جسمانی طور پر مکمل تندرست ہیں، البتہ ان کا ہاضمے کا تھوڑا سا مسئلہ ہے، وہ پہلے بھی کبھی کبھار ہوتا تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ کے فیصلے کو درست قرار دیا ہے۔ وہ سپریم کورٹ کے کل کے فیصلے سے خصوصی طور پر اس بات پر مطمئن ہیں کہ ماضی کے کیس نہیں کھلیں گے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ کی نگرانی میں فوری انتخابات کروائے جائیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے جمعرات کے روز سینٹرل جیل اڈیالہ میں پابند سلاسل پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سے ملاقات میں کیا۔ ملاقات میں بیرسٹر علی ظفر، بیرسٹر عمیر نیازی اور بیرسٹر علی گور پر مشتمل قانونی ٹیم کے علاوہ چیئرمین پی ٹی آئی کے ذاتی معالج اور شوکت خانہ اسپتال کے چیف میڈیکل آفیسر ڈاکٹر عثمان یوسف نے کہا ہے۔ اس ملاقات میں وہ بھی موجود تھے۔ ملاقات کے بعد جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی کے ذاتی معالج اور ڈاکٹر عثمان یوسف نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی سے مل کر بہت خوشی ہوئی، ان کی صحت پہلے سے بہتر ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی ذہنی اور جسمانی طور پر مکمل فٹ ہیں، وہ بالکل تندرست ہیں۔ جب سے ان کو گولی لگی تھی پچھلے سال، اس کے بعد وہ ورزش کم کر رہے تھے جس سے ان کا وزن بڑھ گیا تھا۔ مجھے اجازت دی گئی ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے مکمل چیک اپ کی میں خود ان کو چیک کروں۔ میں نے خود چیک بھی کیا ہے، مجھے ان کی صحت بہتر لگی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا بلڈ پریشر اور چھاتی کا معائنہ کیا جو بالکل ٹھیک ہے، البتہ ان کو ہاضمے کا تھوڑا سا مسئلہ ہے، وہ پہلے بھی کبھی کبھار ہو جاتا تھا۔ ہاضمے کے لیے ان کو ایک ٹیسٹ اور میڈیسن تجویز کی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے مقدمات پر تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنوں کے اغوا پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ جو خواتین جیلوں میں ہیں ان کی قانونی مدد کی جائے۔ جیل سہولیات پر چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ وہ جیل اتھارٹی جانے اور وہ جانے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے صرف قومی مفاد کی باتیں کی ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی صحت بالکل ٹھیک ہے، البتہ چیئرمین پی ٹی آئی نے ایک ہی پیغام دیا ہے کہ ملک اس وقت معاشی بحران کا شکار ہے۔ ملک کو اس وقت ایک مقبول لیڈر کی ضرورت ہے، اور مقبول لیڈر صرف انتخابات کے ذریعے آ سکتا ہے۔ راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر ثاقب رفیق نے کہا ہے کہ ٹیکس کی شرح میں کمی اور ریونیو اتھارٹی اور بزنس کمیونٹی کے درمیان قریبی شراکت داری سے حکومت کو محصولات کے اہداف حاصل کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ چیمبر ہاؤس میں پنجاب ریونیو اتھارٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ٹیکس کی شرح کو معقول بنانے پر زور دیا اور مزید کہا کہ چیمبر پلیٹ فارم EIMS-POS انسٹالیشن اور ریسٹورنٹ انوائس مانیٹرنگ سسٹم یعنی RIMS کے حوالے سے آگاہی کے لیے دستیاب ہے۔ کمشنر PRA طاہرہ جاوید نے کہا کہ PRA کا مقصد ٹیکس دہندگان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے تاجروں کی شکایات کے ازالے کے لیے پلیٹ فارم فراہم کرنے کے لیے RCCI کے کردار کو سراہا اور کریڈٹ اور ڈیبٹ کی ادائیگیوں، تعمیل، اپیلوں، آڈٹ اور ٹیکس دہندگان کے سماجی تحفظ سمیت تجاویز کا خیر مقدم کیا۔ اجلاس میں رجسٹریشن اور شو کاز نوٹس، ود ہولڈنگ ٹیکس اور کمپلائنس سے متعلق معاملات زیر بحث آئے۔ ان کی ٹیم میں سائمہ یونس ایڈیشنل PRA کمشنر، ارسلان طارق انفورسمنٹ آفیسر اور افشان نذیر انفورسمنٹ آفیسر، صوبیہ انم انفورسمنٹ آفیسر، ہیرا رؤف آڈٹ آفیسر، عدیل احسن آڈٹ آفیسر بھی شامل تھے۔ انہوں نے ممبران کے سوالات کے جواب بھی دیے۔ اس موقع پر راولپنڈی چیمبر کے صدر ثاقب رفیق، گروپ لیڈر سہیل الطاف، سینئر نائب صدر محمد حمزہ سروش، نائب صدر فیصل شہزاد، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی PRA فراز فضل، ٹریڈ اینڈ ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن کے نمائندے اور RCCI کے ممبران بھی موجود تھے۔